बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं DDP एनालिटिका। पंजाब जो कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा है आबादी के लिहाज से भी और इकॉनमी के नुक्ता निगाह से भी, लेकिन वहाँ पे एक ऐसा सियासी अखाड़ा बन चुका है जिसकी वजह से कोई भी काम दुरुस्त तरीके से नहीं हो रहा। आवाम की अपनी मुश्किलात हैं। अभी कुछ बेहतरी वहाँ पे आई है कि गंदम वगैरह का एडिशनल कोटा रिलीज़ हुआ, जिसकी वजह से गंदम की कीमतें कम हुई हैं। वहाँ पे 1200 रुपये मन के हिसाब से तकरीबन सुना जा रहा है कि कम हो गई। लेकिन जो हुकूमत, पंजाब हुकूमत यानी सूबाई हुकूमत और फेडरल गवर्नमेंट के दरमियान जो टसल चल रही है, जो कि गवर्नर ने शुरू की थी, जिसमें उसने कहा कि चीफ मिनिस्टर वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लें और चीफ मिनिस्टर उसके ख़िलाफ़ अदालत में चले गए और अदालत ने उनको ये कहा कि आप 11 जनवरी तक असम्बलियाँ डिज़ोल्व नहीं करेंगे, लिहाजा 11 जनवरी तक कोई वोट ऑफ कॉन्फिडेंस का भी किस्सा नहीं है। इस वजह से कि केस अदालत में, और अदालत ने अभी फ़ैसला ये करना है कि गवर्नर ने जो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस मांगा था, क्या वो वाकई कानूनी था, क्या वाकई ऐसे हालात थे कि गवर्नर को ये कहना चाहिए था, करना चाहिए था। सो ये वो चीज़ है जो कि अभी वहाँ से फ़ैसला होना बाकी है। लेकिन फेडरल गवर्नमेंट उससे पहले ही मैदान गर्म करके बैठी हुई है। ख़ास तौर पे दो हज़रात, जिनमें के अता तारड़ जो कि प्राइम मिनिस्टर के स्पोक्स पर्सन हैं, उसके एडवाइज़र हैं, और राना सनाउल्लाह जो कि इंटीरियर मिनिस्टर हैं, ये पिछले कई दिनों से लाहौर में डेरे डाल के और असम्बली के सेशन में चले जाते हैं और वहाँ लोगों को बरगलाना, बाबेला मचाना, वो इनका काम है। इन्होंने वहाँ पे राना सनाउल्लाह और अता तारड़ ने इन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस आज वहाँ पे की और प्रेस कॉन्फ्रेंस में दावा किया कि आज असम्बली में उनके 177 या 170 मेंबर्स मौजूद थे, और जो जहाँ तक ताल्लुक़ है PTI की कोलिशन का, इनके यानी चौधरी परवेज़ इलाही के 140 थे। फिर उन्होंने स्पीकर पे इल्ज़ाम लगाया कि उसने काउंटिंग वगैरह नहीं की या काउंटिंग करने नहीं दी। इसमें एक ऐसी सूरत हाल पैदा हो चुकी है जहाँ पे मेंबर्स को खुद समझ नहीं लग रही कि वो क्या करें। खींचातानी है। इससे एक दिन पहले मंडे को जब PMLN ने अपने लोगों को इकट्ठा किया तो ये सुनने में आया कि उनके 150 मेंबर इकट्ठे हुए, यानी 30 कम थे। और आज फिर उन्होंने अपने लोगों को इकट्ठा किया और आज दावा वो कर रहे हैं कि हमारे ज़्यादा थे जबकि PTI के कम थे। इन चीज़ों की वजह से एक ऐसी इंतशार पैदा हो चुका है जहां हुकूमत मौजूद तो है लेकिन काम नहीं कर सक रही। पंजाब गवर्नमेंट आज जमूद का शिकार है। जब आप हर वक्त उस हुकूमत को गिराने के चक्कर में रहेंगे और वो हुकूमत पंजाब की अपने आप को बचाने के लिए स्ट्रगल करती रहेगी, तो उन्होंने आवाम का काम क्या करना है। ये इस कदर इस मामले में कैलस ज़ालिम है ये कि मुल्क का मफाद, आवाम का, वो तो कहीं किसी के दूर दूर भी ज़हन में नहीं है। सिर्फ इक़्तिदार, एक लालच। इमरान खान ये गिराना चाहता था। इमरान खान कह रहा था कि जी मैं असम्बली डिज़ोल्व कर देता हूँ। डिज़ोल्व कर देता तो क्या आसमान गिर जाता? सिर्फ एक सूरत हाल थी कि इनको शायद इलेक्शन करवाने पड़ते PDM को। उस इलेक्शन से भागने के लिए इन्होंने, यानी इलेक्शन दर हकीकत आवाम की राय है और हर जमहूरी मुल्क में जो सियासत है वो उसी पे डिपेंड करती है, उसी वोट के ऊपर डिपेंड करती है कि जब आप सियासत कर रहे हैं तो आपको अवामी हमायत हासिल होनी चाहिए। लेकिन यहाँ पे अवामी हमायत का तो कोई जिक्र ही नहीं है और इसको गिराने के चक्कर में है कि किसी तरह हमजा शहबाज को बिठा दिया जाए, इसलिए कि मियाँ साहब का जो ख़ानदान है वो आज उसको परेशानी है कि उनका एक रुकन जो है वो बाहर रह गया, वो आज हुकूमत में नहीं है। तो ये उनकी ख्वाहिशात पूरी करने के लिए उन्होंने पूरे मुल्क को दाव पे लगाया हुआ है। नतीजा ये कि ये मामलात वहाँ पे कुछ चलते नज़र नहीं आ रहे। अब वहाँ पे अता तारड़ ने भी जो कॉन्फ्रेंस की, उसमें प्रेस कॉन्फ्रेंस में वो भी थे, उन्होंने कहा जी कि ये इनको किसी न किसी वक्त पे तो लेके यहाँ पे वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेना ही होगा और पंजाब गवर्नमेंट ने अगर अपने तौर तरीके दुरुस्त न किए तो फिर हालात और बिगड़ेंगे। राना सनाउल्लाह ने तो यहाँ तक कह दिया
کہ اگر پنجاب گورنمنٹ نے یہ معاملہ سیدھے نہ کیے، یعنی دوسرے لفظوں میں انہوں نے ووٹ آف کانفیڈنس نہ دیا، تو ہم گورنر راج بھی لگا سکتے ہیں۔ آپ سوچئے اس ملک کے جو معاشی حالات ہیں اس میں آپ کو پولیٹیکل سٹیبلٹی چاہیے، اور یہ دن رات اس کام میں لگے ہوئے ہیں کہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی جو پہلے سے موجود ہے اس کو مزید خراب کیا جائے، اور پولیٹیکل انسٹیبلٹی اتنی کر دی جائے کہ ملک جو ہے وہ بالکل جمود کا شکار ہو جائے۔ آپ سوچئے کہ اگر یہاں پہ گورنر راج لگ جائے تو کیا یہ باقی کی پولیٹیکل پارٹیز جو پی ٹی آئی ہے یا پی ایم ایل کیو وغیرہ ہے، یہ امن سے بیٹھیں گے؟ کیا یہ سارے پھر پروٹیسٹ نہیں کریں گے؟ آپ پولیٹیکل سٹیبلٹی کے بارے میں سوچ ہی نہیں رہے کہ بھئی ملک کے بارے میں کوئی یہ خیال ہو کہ ایک گورنمنٹ بیٹھی ہے اس کو کام کرنے دیا جائے۔ وہ تو قصہ ہی نہیں ہے۔ الیکشن وہ ان کے لیے یوں لگتا ہے جیسے جوانی کی موت ہے، الیکشن کے قریب نہیں آنا چاہتے، اور ادھر یہ حالات پیدا کیے ہیں۔ آج احمد خان جو کہ ملک احمد خان جو کہ وہ بھی پرائم منسٹر کے اسپوکس پرسن ہیں یا ایڈوائزر ہیں، ان کے ساتھ ہیں، یہ انہوں نے بھی آج ایک پروگرام میں کسی میں بات چیت کی تو انہوں نے کہا جی کہ پنجاب اسمبلی میں ہمارے اپوزیشن کے ارکان جو ہیں ان کی گنتی نہیں ہونے دی گئی، ورنہ وہ تو فلور کا ٹیسٹ ہو جاتا، وہ تو زیادہ تھے اور پتہ نہیں 177 تھے، یہ کیا تھے۔ انہوں نے بھی یہی باتیں کی کہ جو اسپیکر تھے انہوں نے یس اور نو پہ فیصلہ کر دیا جبکہ گنتی ہونی چاہیے تھی۔ انہوں نے ایک چیز اور بھی کہی جو پھر وہی یعنی ایک عوام سے رائے لینے سے بھاگنے والی بات، انہوں نے کہا جی مجھے تو الیکشن ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہی، یعنی دوسرے لفظوں میں ان لوگوں کی نیت نہیں ہے کہ جو وقت پہ الیکشن کروانے ہیں، اگر اگست سپٹمبر میں الیکشن ہوتے ہیں جو ہونے چاہیے، تو یوں لگتا ہے کہ ان کی نیت ہے کہ وہ بھی نہ کروائے جائیں۔ سو نیچرلی لاہور میں آج سیاسی سچویشن اپنی جگہ پہ خراب تو ہے ہی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو عدالتوں میں قصہ پڑا ہوا ہے اس پہ بھی اعتراض اٹھائے جا رہے ہیں۔ ملک احمد خان نے کہا کہ لاہور ہائی کورٹ نے جو فیصلہ کیا جس میں انہوں نے 11 تاریخ کا ان کو ٹائم دیا، وہ ہم اس سے اتفاق نہیں کرتے۔ انہوں نے گورنر کے جو اختیارات ہیں ان کو انہوں نے سلب کر دیا، چیلنج کر دیا، جو ان کا آئینی حق نہیں، انہوں نے نہیں کیا۔ یہ ہائی کورٹ نے صرف فیصلہ کرنا ہے کہ گورنر نے جو قدم اٹھایا کیا وہ قانونی ہے یا نہیں۔ گورنر کو کوئی کھلی چھٹی نہیں ہے، نہ ہی گورنر جو ہے وہ قانون سے مبرہ ہے، وہ قانون سے بالاتر نہیں ہے، بالآخر قانون کے تحت ہی سب نے کام کرنا ہے۔ لیکن مشکل یہ ہے کہ یہاں پہ قانون کی بالادستی تو رہی نہیں، نہ عدالت سنتی ہے نہ وہ سنتے ہیں، نہ یہ پی ڈی ایم کے لوگ سنتے ہیں، اور اس قدر یہ جو آج کے حالات ہیں یہ اس قدر برے حالات ہیں اس معاملے میں، یعنی پولیٹیکل سٹیبلٹی مانگتے مانگتے انسٹیبلٹی کی انتہا پہ ہم پہنچ چکے ہیں۔ ان حالات میں آپ سوچئے کہ کہاں یہ عوام کے مسائل جو ہیں وہ کوئی حل ہونے کے چانسز ہیں؟ قطعاً کوئی نہیں۔ بھوک، افلاس، کاروبار برباد، 70 لاکھ آج بتایا جا رہا تھا کہ 70 لاکھ لوگ جو ہیں وہ صرف ٹیکسٹائل سیکٹر میں سے 70 لاکھ کے قریب لوگ جو ہیں وہ بے روزگار ہو گئے ہیں۔ ان کا یعنی روزگار چھن گیا، مزدور، کیونکہ فیکٹری انڈسٹریز بند ہو گئی ہیں ہر طرف، ملک کا بہت بڑا نقصان ہے۔ یہی وہ وقت تھا جب کہ عمران خان کی حکومت تھی، اور میں وہ دیکھتا ہوں جو ڈان میں چھپا ہوا، اس میں انہوں نے لکھا ہوا ہے کہ جی اتنی بھرمار نوکریوں کی ہوئی ہے، نوکریاں لوگوں کو ملنی شروع ہو گئی ہیں، فیکٹریز چل رہی تھیں، فیکٹریز مانگتی تھیں کہ ورکرز ملے، ان کو ورکر نہیں مل رہے تھے، اتنی زیادہ ڈیمانڈ تھی ورکرز کی اور ورکر کم پڑ گئے۔ آج ورکرز کو لے آف کیا جا رہا ہے۔ تو افسوس اس بات کا ہے کہ اس ملک سے ان لوگوں کو کسی کو بھی کوئی ہمدردی نہیں ہے، کسی کو بھی کوئی ہمدردی نہیں ہے۔ لگتا یہی ہے کہ سب اپنے اپنے کھیل میں مصروف ہیں، اور ملک جو ہے وہ چلتا ہے یا نہیں چلتا یہ ان کی پریشانی نہیں ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ افواج پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔